18 सितंबर 2025। एक दिन जो तारीख के सफ़हात में सुनहरे हरूफ से लिखा जाएगा या शायद खून से। रियाज की चमकती रातों में दो ममालिक ने हाथ मिलाया, पाकिस्तान और सऊदी अरब। एक मुआहिदा जो खित्ते की तकदीर बदल सकता है। ये स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट कोई आम समझौता नहीं। अगर एक पर हमला हुआ तो दूसरा लड़ेगा। एटमी ताकत, फौजी इत्तेहाद, मुआशी वादे, लेकिन क्यों? क्या ये अमन का रास्ता है या जंग का दरवाज़ा? इसराइल के कतर पर हमले, ईरान का बढ़ता असर, अमेरिका का कमज़ोर हाथ और अब पाकिस्तान की एटमी ताकत और सऊदी अरब की दौलत एक साथ। पर लोग कह रहे हैं ये एक नया इस्लामिक न्यूटो बन सकता है, लेकिन भारत खामोश क्यों नहीं? क्या ये मुआहिदा इसे खतरे में डाल रहा है? इस वीडियो में हम खोलेंगे इस मुआहिदे के राज। क्या, क्यों और क्या होगा? क्या ये खित्ते में अमन लाएगा या एक नई जंग का आगाज होगा? तैयार हो जाएं, क्योंकि ये कहानी आपको हिला कर रख देगी। पाकिस्तान और सऊदी अरब, खित्ते की नई ताकत या नई परेशानी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। हमारी इस खुसूसी वीडियो में आज हम बात करेंगे एक बड़े वाक़ये की, जो 18 सितंबर 2025 को सऊदी अरब के शहर रियाज में हुआ। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने एक तारीखी दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए, जिसे कहते हैं स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट, यानी बाहिमी दफाई मुआहिदा। इसका मतलब है कि अगर एक मुल्क पर हमला हुआ तो दूसरा मुल्क इसे अपनी जंग समझेगा। ये मुआहिदा क्यों अहम है? क्या ये खित्ते में अमन लाएगा या नई कशीदगी? आज हम इसकी पूरी कहानी यानी ए से जेड तक आसान अल्फाज में समझाएंगे। हम देखेंगे कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, भारत इस पर क्या कह रहा है और दूसरे ममालिक इसमें क्यों शामिल होना चाहते हैं। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि इस दिलचस्प सफ़र में होने वाला है। आइए सबसे पहले देखते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती कब से चल रही है। ये कहानी 1947 से शुरू होती है, जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ। सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की मदद की। 1960 की दहाई में जब पाकिस्तान अपना एटमी प्रोग्राम, न्यूक्लियर प्रोग्राम यानी जौहरी हथियार बनाने का मंसूबा बना रहा था, सऊदी अरब ने इसे पैसों से मदद दी। बदले में पाकिस्तान ने सऊदी अरब की फौजी तरबियत दी और 1970 से 1980 की दिहाई में यमन की जंग में 25,000 पाकिस्तानी फौजी भेजे। ये दोस्ती सिर्फ फौजी नहीं बल्कि मजहबी, मुआशी और सकाफती भी है। सऊदी अरब के पास दौलत है और पाकिस्तान के पास मजबूत फौज और एटमी ताकत। दोनों ममालिक मिलकर एक दूसरे को मजबूत करते हैं। हालिया बरसों में जब से अमेरिका ने मशरिकी वस्ता में अपना किरदार कम किया, सऊदी अरब नए दोस्तों की तलाश में है और पाकिस्तान इसके लिए बेहतरीन पार्टनर है। अब आते हैं इस मुआहिदे की तफसीलात की तरफ। ये स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट यानी बाहिमी दफाई मुआहिदा क्या कहता है? सबसे बड़ी बात, अगर पाकिस्तान या सऊदी अरब पर कोई हमला करेगा तो दूसरा मुल्क इसे अपनी जंग समझेगा, यानी दोनों एक दूसरे के साथ खड़े होंगे। इसके अलावा ये मुआहिदा शामिल करता है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज यानी मुश्तरका फौजी, यानी दोनों ममालिक की फौजें मिलकर तरबियत करेंगी। इंटेलिजेंस शेयरिंग यानी खुफिया मालूमात का तबादला, हथियारों की खरीदारी और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र यानी जदीद हथियारों की तैयारी की टेक्नोलॉजी शेयर करना। मुआशी तावन, जैसे सऊदी अरब पाकिस्तान में मादनियात की मंसूबों में सरमायाकारी करेगा। पाकिस्तान के दफाई वजीर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि दीगर अरब ममालिक जैसे मुत्तहदा अरब अमारात, UAE और कतर भी इसमें शामिल हो सकते हैं
اور سب سے بڑی بات، پاکستان نے کہا کہ اگر سعودی عرب کو ضرورت پڑی تو اس کا ایٹمی پروگرام یعنی جوہری ہتھیار میں بھی مدد کے لیے تیار ہوگا۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ معاہدہ ہوا ہے کیوں؟ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ سب سے بڑی وجہ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی ہے۔ حال میں ہی اسرائیل نے قطر پر حملہ کیا جو سعودی عرب کے قریب ہے۔ اس سے سعودی کو اپنی سیکیورٹی کی فکر ہوئی۔ ایران اور حوثیوں کا خطرہ، ایران اور اس کی حمایت یافتہ گروہ حوثی سعودی عرب کے لیے پریشانی کا باعث ہے۔ امریکہ کا کمزور کردار، پہلے سعودی عرب امریکہ پر انحصار کرتا تھا، لیکن اب امریکہ مشرقی وسطی میں کم دلچسپی لے رہا ہے، اس لیے سعودی کو نئے دوست چاہیے۔ پاکستان کے لیے فائدہ کیا ہے؟ پاکستان کی معیشت مشکل میں ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان میں $100 بلین کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا ہے۔ اس سے پاکستان کو معاشی سہارا ملے گا، ساتھ ہی پاکستان اپنی فوجی طاقت کو عالمی سطح پر دکھا سکتا ہے۔ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ کچھ لوگ پاکستانی کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی بڑی سفارتی جیت ہے، کچھ سعودی کہتے ہیں کہ یہ خطے کے امن کے لیے ضروری ہے، لیکن کچھ لوگ پریشان ہیں کہ یہ نئی جنگوں کا باعث بن سکتا ہے۔ کیا یہ معاہدہ صرف پاکستان اور سعودی عرب تک محدود ہے؟ بالکل نہیں۔ پاکستان کے ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ دیگر ممالک بھی اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، خاص طور پر خلیجی تعاون کونسل کے ممالک جیسے متحدہ عرب امارات، UAE اور قطر۔ کیونکہ یہ ممالک بھی اپنی سیکیورٹی کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ اب پہلے جیسا سہارا نہیں دے رہا۔ ایکس پر کچھ پوسٹ کہتی ہیں کہ یہ معاہدہ ایک پین اسلامی الائنس یعنی تمام اسلامی ممالک کا اتحاد بن سکتا ہے، جیسے ایک اسلامی نیٹو۔ اگر یہ ہوا تو خطے کی سیاست بدل جائے گی۔ اب آتے ہیں بھارت کی طرف۔ بھارت کے وزیر خارجہ، بھارت کی خارجہ پالیسی بنانے والی وزارت نے کہا ہے کہ اب وہ اس معاہدے سے آگاہ ہیں اور اس کے اثرات کا جائزہ لے رہی ہے۔ یہ ایک محتاط بیان ہے، لیکن سچ یہ ہے کہ بھارت خوش نہیں۔ کیونکہ پاکستان کی ایٹمی طاقت اب سعودی عرب کے ساتھ شیئر ہو سکتی ہے۔ بھارت کے سعودی عرب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ 2022 اور 2023 میں دونوں کے درمیان $52 بلین کی تجارت ہوئی، لیکن یہ معاہدہ بھارت کے لیے پریشانی کا باعث ہے، کیونکہ اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی تنازع ہوا تو سعودی عرب پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے۔ یہ بھارتی صارفین اسے پاکستان کی سفارتی جیت اور بھارت کے لیے خطرہ کہہ رہے ہیں۔ بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس نے وزیر اعظم مودی پر تنقید کی کہ ان کی خارجہ پالیسی ناکام ہوئی، لیکن سعودی حکام نے کہا کہ یہ معاہدہ کسی ممالک کے خلاف نہیں بلکہ خطے کے امن کے لیے ہے۔ تو اس معاہدے کا مستقبل کیا ہے؟ یہ خطے میں طاقت کا توازن بدل سکتا ہے۔ پاکستان کو معاشی فائدہ ہوگا، سعودی عرب کو سیکیورٹی ملے گی، لیکن خطرات بھی ہیں۔ اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ ہوئی تو کیا سعودی عرب شامل ہوگا؟ کیا یہ معاہدہ ایران یا اسرائیل کے ساتھ کشیدگی بڑھائے گا؟ دوسری طرف اگر UAE، قطر اور دیگر ممالک شامل ہو گئے تو یہ ایک بڑا اسلامی اتحاد بن سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ذمہ داری سے کام کرنا ہوگا تاکہ امن قائم ہو، نہ کہ جنگ۔ ناظرین، یہ تھا پاکستان اور سعودی عرب کے تاریخی معاہدے کی پوری کہانی۔ یہ ایک نیا باب ہے جو خطے کو بدل سکتا ہے۔ شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں اور اپنی رائے ہمیں دیں۔ ہم دوبارہ ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ خدا حافظ۔